पाकिस्तान के टॉप डॉक्टर्स के साथ अपॉइंटमेंट बुक करें, वो भी पेशेंट फीडबैक देखते हुए। आज ही ओला डॉक ऐप डाउनलोड करें। ओला डॉक, डॉक्टर का अपॉइंटमेंट आसानी से। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर अब्दुल रऊफ़ है और मैं कंसल्टेंट यूरोलॉजिस्ट हूँ। आज हम जिस टॉपिक के मुतालिक बात करेंगे वो है स्ट्रक्चर यूरीथ्रा। इसको हम आम फहम ज़ुबान में पेशाब की नाली की रुकावट या पेशाब की नाली का सिकुड़ाव भी कहते हैं। जो यूरीथ्रा है इसकी लेंथ मेल्स में 16 to 20 सेंटीमीटर होती है और इसका काम ये होता है कि जो मसाने के अंदर से जब पेशाब खारिज होता है तो वो इस नाली के थ्रू पास होके जाता है। अब हम अगर इस बीमारी की कॉजेज़ की बात करें तो सर्टन इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस, मिसाल के तौर पे सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शंस, इसके अलावा ट्रामा, इसके अलावा बाज़ औक़ात पैदाइशी जो अमराज होते हैं, मिसाल के तौर पे हाइपोस्पीडियास, उसके साथ इस बीमारी की एसोसिएशन होती है। इसके अलावा अननोन काजेज़ भी होती हैं जिसमें मरीज़ को इस बीमारी का सामना करना पड़ सकता है। अब अगर हम इसके सिम्टम्स की बात करें तो मरीज़ को पेशाब करने में शदीद दिक्कत पेश आती है और ख़ासा परेशान मरीज़ को करती है। मरीज़ों को पेशाब करते हुए बहुत ज़्यादा ज़ोर लगाना पड़ता है और बाज़ औक़ात उनकी जो धार है पेशाब की वो दो हिस्सों में डिवाइड हो सकती है। इसके अलावा मरीज़ जब पेशाब कर चुकता है तो उसकी मुकम्मल तौर पर तसल्ली नहीं होती कि सारा जो पेशाब है वो खारिज हो चुका है। इसके अलावा मरीज़ों को बार बार पेशाब करने की हाजत रहती है और ये मरीज़ों के लिए शदीद जो दर्द और जिस्मानी कोफ्त का शिकार उन्हें रहना पड़ता है। इस बीमारी को अगर ना ट्रीट किया जाए तो मरीज़ों को इन लॉन्ग रन पेशाब के बार बार इन्फेक्शन। हम अगर अब इस बीमारी की इलामात की बात करें तो मरीज़ को पेशाब करने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है, यानी कि उसको पेशाब करते हुए शदीद तकलीफ़ होती है। जब मरीज़ पेशाब करता है तो उसको ज़ोर लगाना पड़ता है। उसकी वजह ये है कि जो स्ट्रक्चर यूरीथ्रा है ये एक बॉटल नेक की तरह बिहेव करता है। सो जो पेशाब का इखराज है वो ख़ासा मुश्किल से होता है। इसके अलावा मरीज़ जब पेशाब कर चुकता है तो उसका जो पेशाब है वो मुकम्मल तौर पर मसाने से खाली नहीं होता और मरीज़ को पेशाब करने की हमेशा हाजत रहती है। इसके अलावा जो पेशाब की धार है वो काफ़ी कमज़ोर हो जाती है और टूट टूट कर पेशाब आता है। सो अगर इस बीमारी का बर वक्त इलाज ना किया जाए तो मरीज़ को इन अ लॉन्ग रन बार बार पेशाब के इन्फेक्शंस और पथरी बनने का एहतमाल भी रहता है। अब हम बात करते हैं कि इस बीमारी को किस तरीके से तशख़ीस किया जा सकता है। इसकी तशख़ीस बहुत ईज़िली किसी भी हॉस्पिटल में मुस्तनद यूरोलॉजिस्ट के पास आप विज़िट करके उसको अपनी सारी हिस्ट्री अगर आप बताएं, इसके बाद वो कुछ टेस्ट जिसमें पेशाब का टेस्ट, यूरिन कंप्लीट एग्जामिनेशन, एक अल्ट्रासाउंड, इसके अलावा एक और टेस्ट जिसको यूरोफ्लोमेट्री कहा जाता है जिसमें पेशाब आपको एक कमोड में करने के लिए कहा जाता है और एक कंप्यूटर पे एक जो आपका ग्राफ है वो पेशाब का आता है और उसको देख के जो यूरोलॉजिस्ट है वो ये अंदाज़ा लगा सकता है कि आपका जो यूरीथ्रा है वो किस हद तक इफ़ेक्टेड है। इसके अलावा एक एक्सरे जिसको यूरिथ्रोग्राम कहा जाता है वो भी किया जाता है ताकि इस बीमारी की तशख़ीस हो सके और ये इजीली हर किसी हॉस्पिटल में अवेलेबल है। अब आखिर में हम बात करते हैं ट्रीटमेंट ऑप्शंस की। इससे पहले ये जानना ज़रूरी है कि जो मरीज़ है वो किस किस्म का इलाज करवाना चाहता है। इसमें जो चीज़ इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि जो स्ट्रक्चर है वो किस लेवल पर है, उसका साइज़ कितना है, क्या मरीज़ ने प्रीवियसली किसी किस्म का कोई इलाज करवा रखा है, मरीज़ की जनरल फिज़िकल हेल्थ कैसी है और क्या मरीज़ कोई एंडो यूरोलॉजिकल प्रोसीजर करवाना चाहता है या फिर वो ओपन सर्जरी का कैंडिडेट है। ये सारी बातों का ख्याल करना पड़ता है ट्रीटमेंट ऑप्शंस को सिलेक्ट करने के लिए। अगर हम ट्रीटमेंट ऑप्शंस की बात करें तो सबसे पहले हम बात करते हैं सिंपल यूरिथ्रल डायलेशन की। ये एक सिंपल सा प्रोसीजर है जो कि एज अ डे केस के तौर पर किया जाता है और अमूमन सॉफ्ट स्ट्रक्चर यानी कि जो मुकम्मल तौर पे जिन मरीज़ों की पेशाब की नाली बंद नहीं होती उन मरीज़ों में किया जाता है।
لیکن انفارچونیٹلی اس کا ریکرنس ریٹ کافی زیادہ ہے۔ ایک اور طریقہ علاج جس کو ہم انٹرنل آپٹیکل یوریتھراٹمی کہتے ہیں، جس میں ایک بصری کیمرے کے ذریعے اسکوپ ہم پیشاب کی نالی کے اندر ڈالتے ہیں اور وہ پورشن نالی کا جو کہ تنگ ہوتا ہے اس کو ایک کنٹرول انسیژن دے کے کھول دیا جاتا ہے۔ یہ طریقہ علاج بھی ایز اے ڈے کیس سرجری کے طور پر کیا جاتا ہے اور ان ایکسپرٹ ہینڈ اس کے جو رزلٹس ہیں وہ 60 to 70% ہیں، لیکن انفارچونیٹلی اس طریقہ کار علاج میں بھی جو ریکرنس ہے اس کا احتمال رہتا ہے۔ اب ہم بات کریں گے یوریتھروپلاسٹی کی۔ یہ ایک سرجری ہے جس کے ذریعے ہم پیشاب کی نالی کا وہ حصہ جو کہ سکڑ جاتا ہے اس کو نکال کے جو پیشاب کی نالی کے ہیلدی مارجنز ہوتے ہیں اس کو آپس میں جوڑ جاتے ہیں، اس کو ہم یوریتھروپلاسٹی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ مریض جن میں جو وہ حصہ جو کہ سکڑا ہوا ہے وہ زیادہ ہو تو ہم آگمنٹیشن یوریتھروپلاسٹی بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک کمپلیکس سرجری ہے جس کے اندر ہم جو منہ کا جبڑا ہے اس کے اندر کے حصے سے ایک ٹیشو لے کے جو یوریتھرا ہے اس کو ریپیئر کرتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں یوریتھروپلاسٹی کی۔ یوریتھروپلاسٹی اسٹرکچر یوریتھرا کے لیے عموماً ایسے مریضوں میں کی جاتی ہے جن کا جو اسٹرکچر ہے وہ ریکرنس کا شکار ہو یا مریض خود جو اوپن پروسیجر کروانے میں انٹرسٹڈ ہو۔ اس طریقے علاج میں ہم پیشاب کی نالی کا وہ حصہ جو کہ مکمل طور پر بند یا سکڑاؤ کا شکار ہو چکا ہو اس کو نکال کر جو ہیلدی مارجنز ہیں اس کو آپس میں جوڑ دیتے ہیں، اور بعض اوقات اگر وہ حصہ جو کہ سکڑا ہوا ہے وہ زیادہ ہو تو ہم آگمنٹیشن یوریتھروپلاسٹی بھی کر سکتے ہیں۔ یہ ایک کمپلیکس سرجری ہے جس کے اندر ہم منہ کا جو جبڑا ہے اس کے اندر سے ایک ٹیشو لے کے اس کو پیشاب کی نالی کے ساتھ لگاتے ہیں اور ریکنسٹرکٹ کر کے ایک نالی بناتے ہیں۔ اس سرجری کو کرنے کے لیے ایکسپرٹ یورولوجسٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ ہر یورولوجسٹ اس سرجری کو کرنے کے قابل نہیں ہوتا اور اس سرجری کو کرنے کے لیے ڈیڈیکیٹڈ سینٹرز میں ہی پرفارم کیا جاتا ہے۔ اب آخر میں ہم بات کریں گے کچھ ماڈرن سرجریز کی جو کہ اسٹرکچر یوریتھرا کے لیے اویلیبل ہیں۔ مثال کے طور پہ آج کل آپٹیلیوم اور ایلوٹیکس ٹاک آف دا ٹاؤن ہیں۔ یہ ایسے طریقے علاج ہیں جس میں کسی بھی قسم کا کٹ یا چیرا نہیں دیا جاتا اور ایز اے ڈے کیس سرجری کے طور پر ان کو کیا جاتا ہے۔ اس سرجری میں ایک کیتھیٹر جس کے اوپر ایک ڈرگ کوٹڈ بیلون کیتھیٹر ہوتا ہے جس کو ہم مریض کی وہ نالی کا حصہ جو کہ سکڑاؤ کا شکار ہے وہاں اس کو پلیس کرتے ہیں، اور یہ جو بیلون ہے جب یہ انفلیٹ کیا جاتا ہے تو وہ جو ڈرگ کوٹڈ پیسیٹیکسل جو کہ دوائی ہوتی ہے وہ اس حصے میں جذب ہو جاتی ہے جو کہ اسٹرکچر کا شکار ہوتا ہے۔ اس طریقے علاج کا ایک جو بینیفٹ وہ یہ ہے کہ مریض کو سیلف انٹرمیٹڈ جو کیتھیٹرائزیشن ہے وہ نہیں کرنی پڑتی، اور اس طریقہ علاج کے بہت زیادہ سیٹسفیکٹری رزلٹس پائے جاتے ہیں۔ اب ہم آخر میں بات کریں گے ایسے مریضوں کی جو کہ کسی بھی سرجری کے لیے فٹ نہیں ہوتے، یعنی کہ ان کی جو ہیلتھ ہے وہ کافی فرائل ہوتی ہے اور ان کا جو موبلٹی انڈیکس ہے وہ کافی لو ہوتا ہے۔ تو ایسے مریضوں کو ہم پرماننٹ سپراپیپک سسٹوسٹمی پہ بھی ڈال سکتے ہیں، یعنی کہ جو پیٹ کا نچلا حصہ ہے اس کے اندر ہم ایک سوراخ چھوٹا سا کرتے ہیں اور پیشاب کی نالی کو وہاں ڈال دیتے ہیں اور جو ہمارا جو یوریتھرا ہے اس کو بائی پاس کر دیا جاتا ہے، اور یہ بھی مریضوں کے لیے کافی کارآمد ثابت ہوتا ہے۔ اگر آپ اسٹرکچر یوریتھرا کے حوالے سے کسی بھی قسم کی کوئی رائے لینا چاہتے ہیں یا کوئی مشورہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ اولا ڈاک کے تھرو میرا اپوائنٹمنٹ لے سکتے ہیں۔ شکریہ۔ پاکستان کے ٹاپ ڈاکٹرز کے ساتھ اپوائنٹمنٹ بک کریں، وہ بھی پیشنٹ فیڈ بیک دیکھتے ہوئے۔ لاکھوں لوگوں کی طرح پاکستان کے سب سے بڑے ڈاکٹر نیٹ ورک کا فائدہ اٹھائیں اور آج ہی اولا ڈاک ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ اولا ڈاک، ڈاکٹر کا اپوائنٹمنٹ آسانی سے۔